पढ़ो। जमीनो जावा तुम्हारे लिए, बखीनो मका तुम्हारे लिए, जमीनो जावा तुम्हारे लिए, बखीनो मका तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए। बजरे बजरे का बजरे तेरे कुर्बान जाने जाना, तेरे कुर्बान जाने जाना। लगन में जबान तुम्हारे लिए, बदन में रहना तुम्हारे लिए, दहन में जबान तुम्हारे लिए, बदन में रहना तुम्हारे लिए, हम आए आगा तुम्हारे तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए। बज गए बज गली का तेरे सत्ते जाने जाना, तेरे सत्ते जाने जाना, तेरे कुर्बान जाने जाना, तेरे कुर्बान पढ़ने में मजा आ जाए। तेरे सत्ते जाने जाना, तेरे सत्ते जाने जाना, तेरे कुर्बान जाने जाना, तेरे कुर्बान जाने जाना, तेरे कुर्बान जाने जाना, तेरे कुर्बान जाने जाना। जोरम से खूनी खबर भी दगे, जोरम से खूनी अज़ल की निगाह तुम्हारे लिए। बज गए बज गए तेरे सत्ते जाने जाना, तेरे कुर्बान जाने जाना, तेरे कुर्बान जाने जाना। मसीहो सभी सभी से कहीं कहीं भी बनी हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, एक दिन ऐसा हुआ कि हुज़ूर के सहाबा जो हैं वो बैठे हुए गुफ्तगू कर रहे थे और अंबिया की नात खानी हो रही थी। आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र हो रहा था, नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र हो रहा था, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र हो रहा था, मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र हो रहा था, ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र हो रहा था, और मेरे आका उनकी बातें सुन रहे थे। वो नहीं देख रहे कि हुजूर सुन रहे थे, उनको नहीं पता था कि हुजूर सुन रहे थे। वो तारीफ कर रहे थे सारे अंबिया की, तो मेरे आका फिर तशरीफ लाए, कहा मेरे सहाबा तुम सही सही कह रहे हो, तुमने बिल्कुल ठीक कहा, आदम सफीउल्लाह है बिल्कुल ऐसा ही है, इब्राहिम सलाम खलीलुल्लाह है बिल्कुल ऐसा ही है, तुम जो कह रहे हो सही है, लेकिन सुनो मेरे साहबा सुनो, अल्लाह ने मुझे अपना महबूब बनाया, मैं हबीबुल्लाह हूं, मैं हबीबुल्लाह हूं वला फखर, मैं अल्लाह का हबीब हूं। हबीब कौन होता है, हबीब की शान क्या है, ये तो कयामत के दिन बाद चलेगा। आला हज़रत कहते हैं खलीलो नजी मसीहो सभी सभी से कही कहीं भी बनी, ये बेखबरी
کہ خلق پھری یہ بے خبری پتا نہیں حبیب اللہ یہ بے خبری کہ خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے ہے وجلے وجلے کائنا تیرے صدقے جانے جانا تیرے صدقے جانے جانا تیرے قربان جانے جانا تیرے قربان جانے جانا تیرے قربان جانے جانا بفور صدا سمائے بدا سدرا اٹھا وہ عرش معراج کی شب آمد ہوئی حضور کی خبر پہنچی حضور آ رہے تو کیا ہوا بفور صدا سمائے بدا یہ سدرا اٹھا وہ عرش جھکا صفوف سما سجدہ کیا ہوئی جو عزا تمہارے لیے صفوف سما سجدہ کیا ہوئی جو عزا تمہارے لیے بج گئے تخلیق کائنا تیرے سجدے جانے جانا تیرے قربان بولا بھی نہیں میرے آقا نے کچھ فرمایا نہیں صرف اشارہ اشارہ ہی کافی ہے عاشق تو سمجھتا ہی اشاروں کی زبان ہے چاند تو عاشق ہے سمجھ گیا کہ یار کی مرضی کیا ہے حضور نے اشارہ کیا اور چاند نے کہا سینہ چیر کے لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ عاشق سمجھتا ہے اشاروں کی زبان اسے کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی سمجھے وہ اشارے کی بات سمجھ جاتا ہے تو چاند نے بھی چینا چی کے کہا لبیک یا رسول اللہ اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے کھل کو پھر لیا اور گئے ہوئے دل کو اثر کیا گئے ہوئے دل کو اثر کیا یہ تاب و تاب تمہارے لیے گئے ہوئے دل کو اثر کیا یہ تاب و تاب تمہارے لیے بج گئے تخلیق کائنا تیرے صدقے جانے جانا تیرے صدقے جانے جانا تیرے قربان جانے جانا تیرے قربان جانے جانا سبا شل کے باغ پھلے وہ پھول کھلے سبا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دن وہ بھلے اور لیوا کے تلے سنا میں پورے لیوا کے تلے
کے تلے پیدا میں کھولے ہماری زبان تمہارے لیے وجہ تخلیق کائنات سنا میں کھونے ریوا کے تلے کھونے رضا کی زبان